अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अलिफ लाम मीम और मैं हूं आपका मेज़बान वलीद शेख। वैसे तो कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी तमाम अहादीस से वो तमाम चीज़ें जो हिदायत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी हमारे लिए वाज़ेह हो चुकी हैं। मगर फिर भी रोज़मर्रा के मामलात में हम कुछ ऐसे मसाइल में फंस जाते हैं कि जिसमें हमें दीनी रहनुमाई की ज़रूरत होती है। आज का प्रोग्राम ख़ास तौर पे इसीलिए है कि वो रोज़मर्रा के मामलात जिसमें आपको दीनी रहनुमाई की ज़रूरत होती है, आप इस लाइव प्रोग्राम में अपने सवालात के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं और हम आपके सवालात के मुस्तनद जवाबात उलमाए दीन से दिलवाएंगे और कोशिश करेंगे बेहतरीन रहनुमाई आपकी फ़राहम कर सकें। आपकी स्क्रीन्स पर हमारे टेलीफोन नंबर्स आ रहे हैं, आप उन टेलीफोन नंबर्स के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। अपने फ़िकी सवालात, अपने रोज़मर्रा के सवालात, दीनी सवालात हमसे पूछ सकते हैं और हम उनके सवालात आपके उलमाए दीन से दिलवाने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग है, आपको पता है सोशल मीडिया के ऊपर आपके सामने भी वो वीडियोस वायरल हो गई हैं और आ भी चुकी होंगी आपके सामने कि शाम पर यानी अमरीकी सरपरस्ती में इसराइल की दहशतगर्दी का दायरा बढ़ता जा रहा है और अब उसने शाम के ऊपर भी बराह रास्त हमला कर दिया है और उसमें अभी तक उसने 100 के करीब एयर स्ट्राइक्स की हैं। यानी अभी इन चंद दिनों के अंदर बात की जा रही है। आपको पता है इससे पहले बशार अल असद की हुकूमत के फ़ौरन बाद ही उसने 400 के करीब एयर स्ट्राइक्स की थी और तमाम तर जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं और उसका जो स्टॉक्स था उन सबको तबाह बर्बाद कर दिया था। यानी मिलिट्रली बिल्कुल ही उन्हें डिकैपिटेट कर दिया था, उनका असला वगैरह सब ख़त्म कर दिया था। मगर अब जो है दोबारा इसराइल को एक उसने बहाना ढूंढा और उसके ज़रिए उसने बिला इश्तियाल हमला करना शुरू किया शाम के ऊपर। और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जो बिल्डिंग्स हैं वो भी वीडियोस आपके सामने आई होंगी कि किस तरह से उन्होंने पूरी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की बिल्डिंग्स को तबाह व बर्बाद कर दिया है। पूरी दुनिया खामोश है, इसराइल की जहारियत, उसकी दहशतगर्दी रुकने का नाम नहीं ले रही है और इस दुनिया में हमारे सामने अक़वाम मुत्तहिदा के कवानीन को दिन दहाड़े पैरों तले रोंदा जा रहा है, मगर अक़वाम मुत्तहिदा की लब कुशाई करने के अलावा कोई हिम्मत ही नहीं हो रही है। वैसे तो मुसलमान ममालिक के ख़िलाफ़ फ़ौरन करारदादें मंजूर हो जाया करती थीं और उनके ख़िलाफ़ जारिहद और एक फ़ौजी जो है कार्रवाई स्टार्ट हो जाया करती थी, मगर अब हम देख रहे हैं कि इसराइल 2 सालों से गज़ा में जो मज़ालिम, इंसानियत सोज़ मज़ालिम वहाँ पर ढा रहा है, लाइव ऑन कैमरा जेनोसाइड कमिट कर रहा है, मगर उसके बावजूद उसके ख़िलाफ़ कोई भी इस तरीके की कार्रवाई हमें नज़र नहीं आ रही है। इसके अलावा मुसलमानों का किरदार भी इंतहाई शर्मनाक है कि OIC जो सिर्फ बयानबाजी तक रह चुका है, उस कोई भी अमली इकदाम नहीं किए जा रहे हैं किसी भी दूसरे मुसलमान ममालिक की तरफ से भी। और इसराइल की जहारियत आपको पता है एक ही वक्त में वो 6 मुसलमान ममालिक के ऊपर अटैक कर रहा है। कभी वो लबनान के ऊपर कर रहा है, कभी गज़ा के ऊपर कर रहा है, कभी वो शाम के ऊपर कर रहा है, कभी ईरान के ऊपर कर रहा है, कभी यमन के ऊपर कर रहा है। और तमाम मुसलमान ममालिक मुत्तहद होने के बजाय और एक प्रॉपर स्टैंस और एक जैसे कहते हैं फ़ौजी मुदाखलत के बजाय सिर्फ और सिर्फ बयानबाजी तक अपने आप को महदूद कर दिया है। हमारे साथ उलमाए दीन मौजूद हैं, उनसे रहनुमाई लेने की कोशिश करेंगे, ख़ास तौर पे इन फ़िकी सवालात जो आपके हमारे प्रोग्राम में आप शामिल होंगे उनके सवालात लेंगे उलमाए दीन से। तमाम हमेशा की तरह आज भी तमाम मकातिब के उलमाए दीन हमारे साथ मौजूद हैं जो अपने अपने मकातिब में एक मकाम रखते हैं, एक हैसियत रखते हैं। चलते हैं उनकी तरफ। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं आप सरबराह हैं जामिअतुद दरासतुल इस्लामिया के जनाब मुफ्ती यूसुफ कश्मीरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और फिर हमारे साथ मौजूद हैं उस्तादुल हदीस जामिया बिनौरिया अल आलमिया जनाब मौलाना उबैदुर रहमान रऊफ़ी साहब, अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम सलाम। मौलाना साहब, मुफ्ती साहब, सबसे पहले मैं आप ही से गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहता हूँ। अब लाइव कॉलर बल्कि हमारे साथ मौजूद ही हैं, चलते हैं लाइव कॉलर की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बहन, कहाँ जी से बात कर रही मुझे हैं, कौन बात कर रही हैं? मौलाना साहब से पूछना था, शौहर से मुताल्लिक़ कोई बात थी मेरी। जी फरमाइए। जी ये शौहर जो है मेरे, ये शक बहुत करते हैं और हर बात पर फ़ोन चेक करना, बात किसी से कर रही हूँ तो मतलब अगर कोई बात पर्सनल भी है तो सामने खड़े हो जाएंगे और जब तक कि मेरे वालिदा से तस्दीक नहीं करेंगे तो जब तक पूछते ही रहते हैं कि क्या बात है क्या नहीं है, और अक्सर हाथ भी उठा लेते हैं, बच्चों के अल्लाह सामने भी हाथ अकबर। उठा लेते हैं, घर खर्ची भी नहीं दे रहे होते और अपने हक के लिए कुछ बोलो तो कहते हैं कि बदतमीजी कर रही हो, माँ के घर छोड़ दूंगा। ये माँ बाप भी साथ नहीं दे रहे होते हैं। तो ये जरा सा मुझे मौलाना साहब से पूछना था कि क्या ये सही है तरीका इनका? इंतहाई अफसोसनाक सिचुएशन जी है जी मुफ्ती साहब। जी अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह बाद। देखिए, जो शक और वहम है ना, इसका इलाज दुनिया में कोई नहीं है, ये बढ़ता ही जाता है। इसकी रेशो कम की जा सकती है एहतियात में। सबसे पहले तो शक करने वाले
بدگمانی کرنے والے کے حوالے سے قرآن کریم کی سورہ احزاب کی آیت بالکل واضح حکم ہے، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم، اے ایمان والو بہت زیادہ بدگمانی نہ کیا کرو، یہ گمان نہ کیا کرو، کچھ گمان وہ گناہ ہوتے ہیں جو بدگمانی پر مشتمل ہوتے ہیں۔ اور حدیث بھی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بدگمانی کرنے سے بچا کرو۔ جی اس میں سب سے پہلے تو انہیں نصیحت کرنی چاہیے کہ بھئی اس طرح کا شک، بدگمانی یہ گناہ ہے، آیت بھی ہے حدیث بھی ہے۔ دوسری ہے کہ بندے کو نا بدگمانی کا یا شک کا موقع بھی نہیں دینا چاہیے۔ اس میں ایک مثال میں بیان کرتا ہوں چھوٹی سی۔ صحیح بخاری مسلم میں حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی میں تشریف فرما تھے، اعتکاف بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ کی ایک زوجہ محترمہ صفیہ خیر خیریت معلوم کرنے کے لیے آپ کے پاس معتکف میں مسجد نبی میں آئیں۔ تو شام کا ٹائم تھا، آپ نے کہا چلو واپس جا رہی ہیں تو میں مسجد نبی کے باب جبریل تک میں کھڑا ہو جاتا ہوں، آپ میرے سامنے چلی جانا۔ تو آپ معتکف سے نکل کر جب مسجد نبی کے گیٹ کی طرف جانے لگے، گیٹ پر کھڑے ہی تھے کہ دو صحابی وہاں سے گزرے انصاری۔ آپ نے فرمایا اللہ رسول کو ٹھہرو۔ جی وہ ٹھہر گئے، وہ تیز ہو گئے نا آپ کو دیکھ کر۔ جی آپ نے فرمایا ٹھہرو، جی انہا زوجتی صفیہ، یہ میری بیوی صفیہ ہے۔ ٹھیک ہے تو انہوں نے کہا سبحان اللہ، اللہ کے رسول آپ کے متعلق تو ہم بدگمانی کر ہی نہیں سکتے، شک کون ہے؟ اور انہوں نے کہا نہیں، شیطان یہ ابن آدم کے اندر ایسے دوڑتا ہے جیسے خون دوڑتا ہے، یہ آپ کے دماغ میں یہ بات ڈال دیتا، میرے مسئلہ نہیں، آپ کا ایمان ضائع ہو جاتا۔ مفتی صاحب مگر میں اس کے اوپر مزید آپ سے بات کروں گا کیونکہ دو لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کیونکہ خاص طور پہ تشدد کیا جا رہا ہے بدگمانی کی بنیاد کے اوپر، تو اس کے حوالے سے بھی آپ سے مزید کلیئرٹی کہ تشدد کا کہاں سے جواز ہم فراہم کر سکتے ہیں اس کے اندر۔ لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی، کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ غلام مرتضیٰ بول رہے ہیں، میاں غلام مرتضیٰ لاہور تو جی۔ جی غلام مرتضیٰ صاحب جی بچی دی شادی کیتی ہے جی، تے او نا کسے قابل نہیں ہے گا، طلاق بھی نہیں دیندا پیا، شرعی اپنا عدالتی طلاق لے لی ہے جی کھلا، یہ سائن نہیں کردا پیا جی، یہ کی حل ہے جی؟ آپ کی بیٹی آپ نے اپنی بیٹی کی شادی کی تھی اور وہ طلاق نہیں دے رہے ہیں اور اب عدالتی طلاق وغیرہ کے جی میں جامعہ نعیمیہ گیا جی، انہوں نے کہا لڑکے دے سائن لازمی چاہیے نے۔ ٹھیک ہے میاں صاحب، میں آپ کا سوال کا جواب مفتیان کرام سے دلواتا ہوں۔ ایک اور لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ خالد بات کر رہا ہوں جی، کراچی سے۔ جی خالد صاحب فرمائیے۔ میرا سوال یہ ہے کہ طلاق کے مسئلے میں کہ جس کی وجہ سے پورا خاندان ڈسٹرب ہو جاتا ہے، بچے برباد ہو جاتے ہیں، دشمنیاں ہو جاتی ہیں، قرآن اور حدیث میں جس کے احکامات واضح طور پر موجود ہوں تو کیا اس پہ اجتہاد ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ایک طرف اجتہادی مسئلہ ہے اور دوسری طرف قرآن اور حدیث ہے۔ ایک مفتی صاحب کہتے ہیں کہ طلاق یعنی کہو طلاق ہو گئی، دوسرے کہتے ہیں نہیں ہوئی۔ اس حوالے سے دونوں مفتی صاحبان سے رائے لے کے دیں مجھے کہ طلاق کا صحیح طریقہ کیا ہے۔ ٹھیک ہے بہت شکریہ۔ سب سے پہلے مولانا عبید الرحمن رؤفی صاحب، میں آپ سے بھی کمنٹ لینا چاہوں گا اس پہلے سوال کے اوپر، کیونکہ وہ بہت زیادہ اس کے اوپر شارٹ رسپانس آپ کا کیا ہے کہ وہ تشدد کرتا ہے بدگمانی کی بنیاد کے اوپر، شک کی بنیاد کے اوپر، اس کے اوپر اسلام کیا تعلیمات دیتا ہے؟ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسے مفتی صاحب نے بھی ایک آیت، ایک ورس اور ایک حدیث کوٹ کی ہے، اور جو دوسری حدیث ہے خاص طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والظن فإن الظن اکذب الحدیث، اس طرح کی بدگمانیوں سے تو بالکل بچنا چاہیے۔ عام آدمی کے بارے میں بدگمانی سے بچنا چاہیے، اور خاص طور پر جو میاں بیوی کا ریلیشن ہے یہ تو دنیا کا سب سے خوبصورت ترین ریلیشن ہے، اور سب سے پہلا جو دنیا کے اندر ریلیشن ہے وہ میاں بیوی کا ہے۔ قرآن مجید آج کل میں جہاں بن نوریہ کے اندر تفسیر پڑھا رہا ہوں تو ہمارے دوسرا پارہ آج کل چل رہا ہے، اس کا جو آخری پاؤ ہے وہ تو 2-3 رکوع وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ سے لے کر پورا کا پورا یہ میاں بیوی کے تعلقات کے بارے میں، اور انسان جب اس کے آیتوں کے بارے میں سوچتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے، کیا بار بار اللہ میاں تاکید کر رہے ہیں۔ ایسا کسی حکم کے بارے میں بھی اللہ نے تاکید نہیں کہ جتنا اس ریلیشن کو سٹرونگ کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے احکامات دیے ہیں۔ وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اچھے طریقے سے بیویوں کے ساتھ سلوک کرو، اِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفِ، اچھے طریقے سے ان کو رکھو، اور وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا، ان کو جو ہے وہ کسی قسم کا ضرر مت پہنچاؤ۔ اور پتہ نہیں تقریباً 1 درجن بار اللہ نے فرمایا کہ تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی باؤنڈریز ہیں، یہ طلاق کے احکام، یہ نکاح کے احکام، یہ خلا کے احکام، یہ مہر کے احکام، حدود اللہ یہ اللہ کی باؤنڈریز ہیں، ان کو کراس مت کرو۔ تو اتنے شدید احکام ہیں اس ریلیشن کو جو ہے وہ مضبوط کرنے کے لیے۔ اور
दूसरा सवाल जो बेटी के हवाले से किया गया है कि बेटी की शादी करवाई थी, अब वो उससे संभाल भी नहीं पा रहे हैं और जब तलाक का मुतालबा करते हैं तो वो तलाक भी नहीं दे रहा है, और तो इसका शरई जो है वो क्या तरीक़ेकार है? देखिए, क्या जैसे करें मैंने अभी इसके आपको इतनी आयतें जो है वो कोट की, और दुनिया के अंदर सबसे रिलेशन अल्लाह तबारक व तआला को जो है वो यही पसंद है। दुनिया में जन्नत के अंदर भी बार बार अल्लाह ने इसी रिलेशन का जो है वो जिक्र किया है। और बाकी जो है वो बदकिस्मती से आजकल जो हमारे यहाँ जहालत है, काउंसलिंग की कमी है, और मैं तो बल्कि हम तो ये चाहते हैं कि शादियों से पहले लड़के की भी काउंसलिंग होनी चाहिए, लड़की की भी काउंसलिंग होनी चाहिए। शादी सिर्फ जो है वो सेक्सुअल डिज़ायर पूरा करने का नाम नहीं है, ये पूरी एक लॉन्ग टर्म जो है वो ज़िंदगी, एक जो है वो कमिटमेंट है, ये एक एग्रीमेंट है। और अगर बदकिस्मती से जैसे मैंने बताया कि काउंसलिंग नहीं होती, तो बहुत सारे लड़के ऐसे हैं जो इस तरह की सिचुएशन पेश आती है कि ना तो वो अच्छे तरीके से रख रहे होते हैं। कुरान भी कह रहा है कि इमसाकुम बिमारूफ औ तसरीहुम बिइहसान, अच्छे तरीके से रखो या अच्छे तरीके से जो है वो छोड़ दो। तो अगर तो आप रखना चाह रहे हो तो अच्छे तरीके से रखो, नहीं रखना चाह रहे हो तो आप उसको तलाक दो। तलाक नहीं दे रहे तो शरीयत ने जो है वो औरत के लिए एक रास्ता खोला है खुला का, कि जो उसने महर लिया था वो वापस कर दे और उसके बाद जो है वो अलग इख्तियार कर। यानी इस रवैये का लेकिन मैं आ रहा हूँ उसकी तरफ, अगर वो खुला भी नहीं दे रहा है तो शरीयत ने उसके लिए फस्ख निकाह यानी निकाह को टर्मिनेट करने का भी एक रास्ता निकाला है कि आप कोर्ट में जाएं और वहां जाकर जो है वो दरखास्त दें कि मेरा शौहर मेरे हुकूक भी अदा नहीं कर रहा है, तलाक भी नहीं दे रहा है, खुला भी नहीं दे रहा है, तो मेरा निकाह जो है वो फस्ख कर दिया। हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन बहन कहाँ से बात कर रही हैं? अच्छा बेटा, मैं ना मेरा घरेलू मसला है, मैंने एक बात करनी है जी। मैंने ना अपने बेटे की शादी की है, वो लड़की यतीम थी, उसके वालिद नहीं थे, मेरे बच्चों के भी वालिद नहीं है। उन्होंने ना हमारे साथ झूठ बोल बाल के जैसे तैसे करके उन्होंने कहा कि चले जी शादी कर लेते हैं, एक हफ्ते के अंदर अंदर उन्होंने हमें रिश्ता दे दिया। मेरे बेटे ने आना था, मैंने कर दिया। वो हम जट लोग हैं, उन्होंने ये तो चले जात बरादरी का कोई मसला नहीं है, ये वो अराई है। हमने इतनी कोशिश की है, मैंने जहेज भी खुद बनाया बेटी का, घर से सब कुछ किया, सारे काम से ये जैसे बंदा अपनी बेटी का करता है। तो वो बेटी लेके गई है, उधर जाके कहती है मेरे साथ उधर जुल्म होते हैं, बेटा मेरा बाहर चला गया। अब उनके हमने इतने तरले किए वो नहीं माने, तो माँ ने बोला है रखनी है तो रखो, छोड़नी है तो छोड़ दो। आपका सवाल एग्जैक्टली क्या है इसके अंदर, कि ये जो सिचुएशन तो है इसमें सवाल क्या है, आपकी कंसर्न क्या है जो आप मुफ्तियान कराम से जिस हवाले से रहनुमाई चाहती हैं? सवाल ये है कि अब हम तो नेकी करने चले थे ना, हमें नेकी के बदले में ये मिला है, अब हम तो इसमें मुजरम नहीं है ना, ठीक है, क्योंकि हम तो पूरी कोशिश कर रहे हैं उस बच्ची को बचाने की, लेकिन उन्होंने हमसे कहा कि नहीं हम। यानी अब आप क्या तलाक का रास्ता अडॉप्ट करना चाहती हैं इस सूरत हाल की वजह से, और आप इसलिए पूछ रही हैं कि इसकी वजह से आपके ऊपर कोई गुनाह आएगा या नहीं आएगा? हाँ जी, गुनाह आएगा कि नहीं। उन्होंने डिवोर्स ले ली है, अब डिवोर्स बच्ची ने सुन भी ली है, वाइफ भी सुन लिया है, वसूल भी कर ली है, लेकिन अब वो हमें सर्टिफिकेट भी नहीं देने दे रहे उधर से। उधर उनकी रिश्तेदार है यूनियन काउंसिल में, उन्होंने फिर हमें जलील किया है और कहा है कि बेटे को बाहर से बुलाएं। तो हम बड़े परेशान हैं क्योंकि हम नेकी करने गए थे, हम जुल्म करने नहीं थे गए। बहुत शुक्रिया आपका सवाल। कॉलर हमारे साथ गुजरांवाला से मौजूद थे। आपके सवाल का जवाब हम एक छोटे से ब्रेक के बाद दिलवाते हैं। नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। आज आपके सवालात ले रहे हैं हम प्रोग्राम में, और आपके सवालात के फ़िकी और जो दीनी जो भी आपकी कन्फ्यूजन्स हैं उसको दूर करने के लिए उलमाए दीन हमारे साथ मौजूद हैं, उन वो जवाबात भी दे रहे हैं। मगर आपके क्योंकि सवालात बार बार आए जा रहे हैं, कॉल्स हमारे पास आए जा रही हैं, एक और लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, चलते हैं उनकी तरफ। अस्सलाम वालेकुम। ठीक है, दो सवालात हमारे पास पेंडिंग में हैं। एक सवाल सबसे पहले हमारे पास है तलाक का, कि तलाक के हवाले से 2-3 मौक़िफ़ पाए जाते हैं मुसलमानों के दरमियान, ठीक है। तो वो ये कह रहे हैं कि भाई कोई मुफ्ती के किसी के पास जाते हैं तो वो वहाँ पर उनको किसी और तरीके का मौक़िफ़ मिलता है, फॉर एग्जांपल 3 तलाक है, और किसी तरफ मिलता है कि नहीं अभी नहीं हुई है। इस पर आपका क्या ओपिनियन है, क्या रास्ता अपनाया? मेरे ख्याल में सवाल करने वालों ने ये 3 सवाल तलाक, एक इनिशियस की 3 तलाकों के हवाले से, हाँ, यानी वही डिफरेंस ऑफ ओपिनियन जो पाया जाता है तलाक के ऊपर। देखिए भाई, इसमें तो भी किताबें
تمام لوگ مکاتب فکر کی طرف سے کتاب تحریری آ چکی ہے نا، تو قرآن اور حدیث کے بارے میں جو موقف ہے وہ جس پر ہم بھی فتویٰ دیتے ہیں کہ ایک نشست کی 3 طلاقیں وہ ایک ہی ہوتی ہیں، یہ ایک موقع، ایک چانس، ایک ٹھیک ہے. تو اس میں اگر کسی شخص نے زندگی میں باوش و آواز اپنے اختیار سے اپنی بیوی کو طلاق کا لفظ بول دیا یا طلاق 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 کہہ دیا، اگرچہ یہ ہے غیر شرعی ہے، ناجائز ہے، تو وہ ایک طلاق ہی اکاؤنٹ ہوگی، ایک فیصلہ ہے، ایک چانس اور ایک موقع ہے، اور عدت کے اندر رجوع کا اختیار ہے، اور عدت کے بعد نیا نکاح کا. دوسری طلاق بھی رجعی ہوتی ہے، اور تیسری آخری ہوتی ہے زندگی میں. ٹھیک ہے. کسی موقع پر اگر تیسری طلاق بھی دے دی علیحدہ علیحدہ تو پھر وہ عورت حرام ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا مفتی صاحب، اس کے اوپر آپ بھی اپنا اوپینین دے دیں، کیونکہ آبویسلی ڈفرینس آف اوپینین پایا جاتا ہے، بات واضح ہو جائے. دیکھیے قرآن کہہ رہا ہے طلاق مرتان، اس کے بعد ایک آیت چھوڑ کے کہہ رہے ہیں فَإِن طَلَّقَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّىٰ تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس مسئلے میں بہت معمولی سے اختلاف تھا. باقی جمہور صحابہ کرام اس وقت سے لے کر آج تک پوری جو ہے وہ ہسٹری کے اندر اسلامی تاریخ میں صرف شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور آج کل جو ہے وہ ہمارے اہل حدیث مکتبہ فکر کا یہ نظریہ ہے کہ 3 طلاقیں اگر ایک مجلس میں دی جائے تو وہ ایک ہی کاؤنٹ ہوتی ہیں. لیکن جو جمہور کا مسلک ہے وہ یہ ہے کہ 3 طلاقیں 3 ہی ہوتی ہیں، اور 3 طلاقوں کے بعد جو ہے وہ فلا تحل لہ من بعد حتی تنکح زوجا غیرہ، یہ دونوں بالکل اکٹھے نہیں رہ سکتے. ٹھیک ہے. اچھا مفتی صاحب، اس حوالے سے کیونکہ سوال یہ پوچھا گیا تھا خاص طور پہ کہ قرآن مجید کی کچھ قرآن کی آیتیں ایسی ہیں جو واضح طور پہ اس کے اندر کچھ اور موقف رکھتی ہیں اور کسی کا موقف کچھ اور ہے، تو اس حوالے سے ہم پورا باقاعدہ پروگرام کریں گے. ایک اس میں تو ہو نہیں سکتا کیونکہ بہت سارے ہمارے پاس سوالات اور بھی موجود ہیں. ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. کال منقطع ہو گئی ہے. مفتی صاحب، ایک اور سوال یہ ہے کہ آپ نے وہ سوال سنا بھی تھا، انہوں نے کافی ڈیٹیل میں بات کی تھی کہ انہوں نے ایک یتیم بچی سے اپنے بیٹے کی شادی کروائی تھی، اور پھر جو ان کی ایکسپیکٹیشن تھی ان کے مطابق، اس کے مطابق وہ بہو نہیں ہو پائی، تو اب وہ میرے خیال سے طلاق وغیرہ کروانا چاہ رہے ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں اس طلاق کا گناہ کیا ان کے اوپر تو نہیں ہوگا؟ اس کے اوپر ایک میرے خیال سے سیاق و سباق، کیونکہ دونوں طرفہ ہم نے اوپینینس نہیں سنے، تو آپ بہتر اوپینین، بہتر جو ریکمنڈیشن. میں اس میں مختصر جو ہے وہ یہ دوں گا، بات کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ دیکھو ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فلاں کو جو ہے وہ گورنرشپ دے دی، آپ مجھے بھی دے دیں. اس وقت آپ مختلف علاقے فتح ہوتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم گورنر نامزد کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ویسے تم مستحق تو ہو گورنرشپ کے، لیکن میں تمہیں نہیں دے رہا ہوں، اور میرے بعد بھی جو ہے وہ اس طرح کی تم ترجیح دیکھو گے ایک دوسرے کے اوپر. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑا ایک خوبصورت زندگی کا اصول بتایا. وہ اصول کیا تھا؟ تؤدون ما علیکم وتسألون اللہ ما لکم، کہ جو تمہارے حقوق لوگوں کے اوپر ہیں وہ اللہ سے مانگو، اور جو تم نے لوگوں کے حقوق ادا کرنے ہیں ان کی ادائیگی کی جو فکر کرو. یہ جو محترمہ کیس پیش کر رہی ہیں، یہ اس ایک عورت کی جو ہے وہ نفسیات نہیں ہے. یہ تقریباً معاشرے کے اندر 90 یا 95% ساس کا یہی نظریہ ہوتا ہے کہ کبھی بھی اس کے بنائے ہوئے سٹینڈرڈ کے اوپر بہو کبھی بھی فٹ نہیں ہوتی ہے. تو اور پھر اس کے نتیجے میں جو ہے وہ کلیش پیدا ہوتا ہے. تو ساس ہمیشہ یہ سوچ رہی ہوتی ہے کہ میری جو بہو ہے وہ بالکل فرشتہ صفت ہونی چاہیے، وہ بالکل میرے اشاروں کے اوپر چلے، میرے ڈائریکشن کے اوپر چلے، اس کی اپنی کوئی سوچ نہ ہو، اس کی اپنی کوئی حرکت نہ ہو. یہ بالکل امپاسبل ہے، یہ ایک غیر فطری جو ہے وہ خواہش ہے. اس کے اندر میں بہو کو بھی کہوں گا کہ وہ ساس کو اپنی والدہ سمجھیں. وہ آپ کے ہسبینڈ کی والدہ ہیں تو وہ آپ کی بھی سمجھو مدر ہے، نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ میں جو ہے وہ ہاتھ جوڑ کر دنیا بھر کی ساسوں سے یہ کہوں گا کہ خدا کے لیے وہ جو سامنے آپ کے بیٹے وہ بھی انسان ہے، اس کے اندر بھی سستی آ سکتی ہے، اس کے اندر بھی غفلت آ سکتی ہے، اس کے اندر بھی کمی کوتاہی آ سکتی ہے. آپ اگر جو ہے وہ اپنے بہو سے کام لینا چاہتی ہیں تو اس کے اندر دنیا کے اندر ایک ہی اصول ہے. وہ اصول یہ ہے کہ آپ اس کو رسپیکٹ دیں، اس کی حوصلہ افزائی کریں، اس کو اپریشیٹ کریں. بس یہ ایک ہی دنیا کے اندر اصول ہے کہ جس سے آپ اپنی جو ہے وہ بہو سے خدمت لے سکتی ہیں. لیکن اگر آپ نے ہر وقت اپنی آنکھوں کو جو ہے وہ CCTV کیمرہ بنا کے رکھا اور اس کے عیوب گننا شروع کر دیے کہ وہ کیا کر رہی ہے کیا نہیں کر رہی ہے، تو کبھی بھی آپ کا جو ہے وہ آپس میں اتفاق نہیں ہو سکتا. لگانے والی جو اپروچ ہے خاص طور پہ، اور بیٹیوں کے لیے الگ معیار اور بہو کے لیے الگ معیار، یہ بھی دوہرے معیارات ہمارے معاشرے میں پائے جاتے ہیں. ساہیوال سے حمزہ صاحب کا ایک سوال ہے ہمارے پاس مفتی صاحب کہ کیا دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی کو بتانا یا اجازت لینا ضروری ہے؟ شریعت میں ضروری نہیں ہے. نہ اللہ رب العزت نے پابندی لگائی ہے، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی. کسی اسلام میں کوئی آیت حدیث نہیں ہے کہ شوہر کو پابند کیا جائے. اللہ رب العزت نے شادیوں کی اجازت دے دی ہے. ہاں البتہ یہ اللہ رب العزت نے ضرور فرمایا ہے وَإِنْ خِفْتُمْ فَوَاحِدًا، کہ اگر تمہیں ڈر ہے کہ مالی اعتبار سے بھی تم حقوق ادا نہیں کر سکو گے، یا جو 2 بیویوں کے ساتھ یا ایک سے زیادہ عدل و انصاف نہیں کر سکو گے، کسی ایک طرف جھکاؤ ہو جائے گا، دباؤ میں آ جائیں گے، مسائل کھڑے ہو جائیں گے، تو پھر ایک کریں. یہ اللہ رب العزت نے بتا دیا. تو اس میں
पाकिस्तान का कानून तो पाकिस्तान हो के सकता कानून में है, अगर हो लेकिन सकता है, इस्लाम में मगर नहीं दीन है। इस्लाम में इसकी कोई हाँ जी, गुंजाइश नहीं है, इस्लाम कोई में ऐसी बिल्कुल रिक्वायरमेंट नहीं है दूसरी शादी के लिए, या उसके हक पर होने की वजह से, या उसकी कोई जैसे कहते हैं हिल्लत के ऊपर कोई ऐसी चीज़ नहीं है। एक और लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी अहमद बोल रहा हूँ लाहौर से। जी अहमद साहब, फरमाइएगा, क्या सवाल है आपका? जी मेरा सवाल ये है कि 2.5 साल पहले मेरी बेटी की शादी हुई और नाचाकी की वजह से उसमें अभी अप्रैल में उनकी नाचाकी हो गई। 1-1.5 साल का बेटा भी है उनका। तो उन्होंने बाई रिटन 20 अप्रैल को पहली तलाक दी है और 20 मई को दूसरी तलाक दी है बाई रिटन। ठीक है। तो पूछना ये था कि अब हो गए हुए हैं पहली तलाक से लेके 90 दिन हो चुके हैं अब तक। ये पहली तलाक से ही जो है ना 90 दिन की इद्दत पूरी हो जाती है कि दूसरी तलाक से जो है ना इद्दत पूरी होती है, और रजू का क्या टाइम है इसके अंदर? ठीक है। अब तलाक के हवाले से अब जो ओपिनियंस, तो बहरहाल डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। मुफ्ती साहब, मेरे ख्याल से इसके ऊपर तो एक ही होगा कि ये इन्होंने जो फॉलो किया है रुजू करने के हवाले से, ये मेरे ख्याल से पूछ रहे हैं कि एक तो ये यानी वो जो मामला है कि 1 महीने के बाद इन्होंने किया है, तो वो उसके हवाले से बता दें। ये कह रहे हैं 20 कि अप्रैल पहली पर 20 तलाक मई। उन्होंने पहले दी थी, फिर उसके बाद कुछ टाइम गुजरने के बाद दूसरी तलाक दी है। तो जो पीरियड है, इद्दत है, वो कब से स्टार्ट होगी? तो ज़ाहिर है कि पहली तलाक के बाद जो इद्दत है वो स्टार्ट होगी। दूसरा जो है वो ये कह रहे हैं कि 90 जो है वो डेज़ के अंदर इद्दत पूरी हो जाती है। तो 90 डेज़ में नहीं होती। जिसको जो है वो अगर मंथली जो पीरियड होता है ख़वातीन का, अगर वो आता है उनका, तो उसके लिए फिर 3 जो है वो पीरियड जब पूरे होंगे तो उस दिन जो है वो निकाह इनका टूट जाएगा और ख़त्म हो जाएगा और सेपरेशन इनके दरमियान हो जाएगी। और बाकी अगर जो है वो इस इद्दत के दौरान, इस पीरियड के दौरान अगर उसने रुजू कर लिया तो वो फिर तलाक जो है वो कलअदम हो जाएगी और दोबारा जो है इनका रुजू सही होगा। बाकी ये पूछ रहे हैं कि रुजू का तरीका क्या है? तो रुजू का कोई ख़ास, कोई पार्टिकुलर इसका तरीका नहीं है। बस वो ये कि वाइफ के साथ जो है वो बैठ जाएँ, उनके साथ गपशप लगाएं, उनको कहें कि भाई मैंने वापसी तलाक घर पे दी ले थी, अब जो है वो हम इकट्ठे दोबारा आइंदा रहेंगे। सही है। उसके लिए कोई ख़ास तरीका नहीं है। सही है। और अगर फॉर एग्जांपल वो मुद्दत गुजर चुकी है तो उसके फिर बाद वो तलाक निकाह हो कर गया। लें, हाँ, फिर निकाह खत्म हो गया, अब दोबारा निकाह कर लें। दोबारा निकाह कर सकते निकाह हैं। कर लें, लेकिन अब इनके पास सिर्फ 2 ही तलाकें हैं। हाँ। अब अगर आइंदा ये एक तीसरी तलाक भी देंगे, फिर ये कभी भी इकट्ठे नहीं हो सकते। ठीक है। यानी अभी आपने अगर फॉर एग्जांपल एक तलाक ही दी है और वो एक जो मुद्दत है, मुअय्यना मुद्दत, वो गुजर चुकी है, उसके बाद आप दोबारा निकाह कर सकते हैं। ठीक है, वो ज़रूरी नहीं है, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि अब आप दोबारा निकाह नहीं कर सकते उनसे। ये कन्फ्यूजन है। मोहम्मद जी, एक और लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मोहम्मद मुमताज। जी मुमताज़ साहब, क्या सवाल है आपका? सवाल है सर जी, कारोबार के बारे एक तो बिरा मेरे साथ मेरा पैसा खाते बैठे अब लेना सर, का ना आने सर आपकी आवाज़ बहुत स्लो आ रही है, प्लीज़ वाज़े तौर पे अपना सवाल बयान कीजिएगा। कारोबार के बारे पूछना भाई, कारोबार जो करना नुकसान होगा, एक तो मेरे बिरा मेरा पैसा खाते जो भी कारोबार करते हैं उसमें नुकसान हो जाता है, हम्म, ये सवाल है इनका। बंदिश है क्या है? हाँ। इस सबसे पहले तो इनको देखना चाहिए कि कारोबार हलाल का है या उसमें कोई मसला तो नहीं है। ठीक है। और अगर कारोबार हलाल का है, बिल्कुल जायज़ है, ठीक है। तो फिर अगर कोई मसला हो रहा है तो फिर इसमें सबसे पहले तो हमने तो दूसरों के सपुर्द बहुत सारे काम कर दिए हैं उलमा के या आमिलीन के। सबसे पहले तो जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जिस घर में सही मुस्लिम की हदीस है, जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत की जाती है शैतान भाग जाता है। ठीक है। तो सूरह बकरा की तिलावत कंप्यूटर में, मोबाइल में इतनी लगाएं कि उसकी आवाज़ सुनाई दे। ठीक है। वहाँ नवाफिल पढ़ें, ठीक है ना जी, और कुरान करीम की तिलावत करें और बरकत की दुआ भी करें। लेकिन अगर फिर भी देखते हैं कि वाकई किसी दुश्मन ने या हासिद ने कोई ऐसा मसला किया है, तो उसका तोड़ भी आजकल नेट के ऊपर लिखेंगे जादू का इलाज कुरान जिसकी रोशनी में, तो वो बुक्स उनके सामने या इलाज आ जाएगा। वो आयतें हैं, वो खुद ही मुतफ़िक़ करें, वगैरह। खुद ही करें। जितने आप दूसरे लोगों को बुलाएंगे, शुकूक व शुबहात में डालेंगे। ठीक है। सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ना ये इस कलाम में, कुरान में बड़ी ताकत है। बेशक। इंशाअल्लाह अल्लाह के बेशक। फज़ल व करम से वहीं पहले तो अपने कारोबार में थोड़ा सा गौर व फिक्र कर ले। ठीक है। उसके बाद फिर कुरान करीम के आयात शिफा और इस तरह की पढ़ें इंशाअल्लाह। अच्छा, दुरूद शरीफ से भी बहुत बड़ा फ़र्क पड़ जाता है। बहुत खूब। दुआएं भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से करें, बेशक। दुआएं भी करनी चाहिए। अच्छा, एक चीज़ और है, जी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की है, अल्लाहुम्मा बारिक फ़ी बुकूर उम्मती, अल्लाह मेरी उम्मत के सुबह के वक्त में बरकत अता फरमा। तो ये इसको भी ये इख्तियार करके देखें, इंशाअल्लाह बरकत हो जाएगी। खुदा से रुजू करें, दुआएं मांगें, ये बहुत ज़्यादा जी, जी। ज़रूरी है। एक लाइव कॉलर मौजूद हैं, उनकी तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं शादरा से बात कर रहा हूँ। जी सर, फरमाइए मकबूल क्या अहमद सवाल है मेरा आपका? नाम है।
جی تو مقبول صاحب، میری شادی کو 15 سال گزر گئے ہیں، تو میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں کہ میں طلاق دے سکتا ہوں بیوی کو؟ کوئی گناہ تو نہیں ہے؟ پہلی بیوی کو آپ اس لیے طلاق دے رہے میں ہیں تاکہ دوسری کر سکیں؟ ہاں جی، میرے وسائل نہیں ہے، دو نہیں میں رکھ سکتا، میرے وسائل نہیں ہے، ایک رکھ سکتا ہوں، کیا میں طلاق دے دوں؟ گناہ تو نہیں ہے؟ مفتی صاحب میرے خیال سے یہ تو کسی سے بچے نہیں ہو رہے ہیں تو میں دوسری طلاق دے دوں، یعنی میرے پاس وسائل بھی نہیں ہے کہ میں 2 رکھ سکتا ہوں، تو مجھے دوسری شادی کے پنکھا لینے کی ضرورت کیا ہے؟ دیکھیں اس سلسلے میں دیکھا حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، یہ تو انہوں نے مینشن نہیں کیا میرے خیال سے کہ بچے نہیں ہیں، نہیں کہا کہ اولاد نہیں ہے. اولاد نہیں ہے پہلی بیوی سے. اچھا دیکھیں حدیث میں آتا ہے ابغض الحلال عند اللہ یا طلاق، دنیا کے اندر اللہ میاں نے ضرورت کے وقت جن چیزوں کو حلال کیا ہے وہ طلاق ہے، اور دنیا کے اندر جیسے میں نے پہلے ہی بتایا کہ سب سے خوبصورت ریلیشن جو ہے وہ میاں بیوی کا ریلیشن ہے. اگر آپ کے بچے نہیں ہو رہے تو اس کے اندر آپ کی وائف کا تو کوئی قصور نہیں ہے، یا ہو سکتا ہے وہ آپ کے اندر قصور ہو، اگر آپ کو دوسری کریں تیسری کریں. جو کتنے لوگ ایسے ہیں ہسٹری کے اندر جنہوں نے پہلی کی شاید بچے نہیں تھے، دوسری کی پھر بھی نہیں ہوئے، تیسری کی پھر بھی نہیں ہوئے، چوتھی نہیں کی پھر بھی. تو آپ اس بات کی کہاں سے گارنٹی لائیں گے کہ آپ نے دوسری شادی کی تو پھر جو ہے وہ آپ کے بچے ہو جائیں گے؟ پھر اس سے بچے نہیں ہو تو آپ 10 سالوں کے بعد پھر کہو کہ میں تیسری، آپ سوال کرو گے کہ میں تیسری کروں یا نہیں کروں. تو اس کے اندر یہب لمن یشاء اناثا و یہب لمن یشاء الذکور، اللہ جس کو چاہے اولاد دے، جس کو چاہے نہ دے. اور ویسے بھی بھائی آج کل حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، انہوں نے 2 شادیاں کی لیکن ان کی اولاد نہیں تھی. فرمایا جس طرح اولاد کا ہونا اللہ میاں کی نعمت ہے، اسی طرح اولاد کا نہ ہونا بھی اللہ میاں کی نعمت ہے. کتنے انبیاء گزرے ہیں ان کی کوئی اولاد نہیں تھی، تو کیا رسول اولاد؟ خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے نبی، ان کا کوئی یعنی بیٹا نہیں تھا، تو ہم اس طریقے سے، اور بیٹا ہوا بھی تو وہ انتقال بھائی اس فرما کی رہا آپ ہے. تو ٹینشن یہ نہیں لیں کہ آپ کی اولاد ہے یا نہیں، اللہ میاں سے ہاں مانگے ہیں، اولاد اللہ میاں کی یہ نعمت ہے. حسن سلوک کے ساتھ بھی یہ بالکل میل نہیں کھاتا کہ آپ کسی کے ساتھ 15 سال کا عرصہ گزاریں اور صرف اس بنیاد کے اوپر اس سے رشتہ توڑ دیں کہ بچہ نہیں ہو پا رہا ہے. تو اس طریقے سے تو بہت سارے ایسے شوہر بھی ہیں جن کو طلاق بیوی کی طرف سے مل جائیں گی. دوسرا ہو ایک سکتا ہے لائیو کہ کالر ہمارے ان کی ساتھ، وائف میں ایشو نہ ہو، ان میں ایشو ہو. جی لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جی، محمد اکرم ہو رہے ہیں جی. جی سر فرمائیے گا، کیا سوال ہے اکرم صاحب؟ اور جی میرے یہاں 6 بیٹیاں اور ایک بیٹا چھوٹا 2.5 سال کا جی. جی جی میں اپنے بیٹیوں نے ماشاء اللہ پڑھا بھی رہا ہوں، مزدوری کرتا ہوں جی، اینٹیں ٹھا پر چھتوں پہ پھینکتا ہوں جی جی. میرے برکت نہیں ہوتی جی پیسہ، میں مزدوری کافی کرتا ہوں لیکن پیسے نہیں جوڑتے. بچے ماشاء اللہ لے کے نماز ہی پڑھتی ہیں، پتہ نہیں کوئی کہنے جادو ٹونا ہے آپ کے گھر. ٹھیک ہے محمد صاحب، آپ کا سوال کا جواب دلواتے ہیں علماء دین سے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. السلام علیکم ناظرین، پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. آج ہم خاص طور پہ آپ کے سوالات لے رہے ہیں. آپ کی اسکرینس پر ہمارے فون نمبرز بھی آ رہے ہیں، آپ ان کے ذریعے ہمارے پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. کچھ سوالات جو ہمارے پاس ابھی موجود ہیں، جو ابھی تک ہم ان کے جوابات لے رہے ہیں. خاص طور پہ 2 سوالات جس کے اوپر میں کمنٹ کرنا چاہتا ہوں خود بھی، کہ ایک انکم کے حوالے سے سوال پوچھا گیا ہے اور ایک سوال پوچھا گیا ہے کہ وہ کاروبار کرتے ہیں اور وہ مینیج نہیں کر پاتے اور اپنے منتھلی ایکسپنسز بھی مینیج نہیں کر پاتے. تو دیکھیں سب سے پہلی بنیادی بات یہ ہے کہ اگر آپ کا کاروبار نہیں چل رہا ہے، بار بار آپ کاروبار کر رہے ہیں اور نہیں چل رہا ہے، تو یہ سب سے پہلے اس بات کی علامت ہے کہ آپ کو کاروبار کرنا نہیں آتا. اور اس حوالے سے آپ کو ایجوکیشن لینے کی ضرورت ہے، اسکل سیکھنے کی ضرورت ہے. اور بجائے اس کے کہ آپ اس کو اس طرح سے لیں، اس گلٹ میں مبتلا ہو جائیں کہ آپ کوئی آپ بہت ہی زیادہ گناہ گار آدمی ہیں، یا آپ فار ایگزامپل آپ کے اوپر کسی نے بندش کروا دی ہے، دوسروں کے بارے میں بدگمانی پیدا کرنا شروع کر دیں. آپ کو یہ ایکسیپٹ کرنے کی ضرورت ہے، گروتھ مائنڈ سیٹ کریں کہ لائف اسکلس، آپ کے اسکلس، آپ کی انکم اور آپ کی لائف سچویشن، یہ سب چیزیں بدل سکتی ہیں اگر آپ بدلنا چاہیں، ایفرٹس کرنا چاہیں. تو اور دوسرا ڈیلی جو دوسرا ایک اور سوال پوچھا گیا ہے منتھلی ایکسپنسز کے حوالے سے. دیکھیں منتھلی ایکسپنسز آپ کو مینیج کرنے پڑیں گے، اور دوسرا آپ کو جو انکم اسٹریمز ہیں وہ مزید پیدا کرنی پڑیں گی، اور زیادہ بہتر طریقے سے اپنے منتھلی ایکسپنسز کو مینیج کرنا ہوگا، اور وہی اسکلس اور یہ تمام چیزیں سیکھنی پڑیں گی تاکہ آپ اپنی لائف سچویشن کو چینج کر سکیں. گروتھ مائنڈ سیٹ آپ کو رکھنا پڑے گا اپنا. ایک سوال جو ہمارے پاس آیا تھا مفتی صاحب، خاص طور پہ یہی جو سوالات ہیں ان کو ایک اگر آپ دینی پرسپیکٹو سے جواب دیں تو کس طرح سے دیں گے؟ اس میں سب سے پہلے تو انسان کو خود بھی نماز پڑھ کر اللہ سے دعا کر کے تو کاروبار کرنا چاہیے، حلال کاروبار ہو، جائز ہو. دوسرا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف آزمائش بھی ہوتی ہے. یہ کنسپٹ ہمارے یہاں لوگوں کے ذہن میں نہیں. ٹھیک ہے، قرآن مجید میں اللہ خود فرماتے ہیں وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. مال میں کمی، پھلوں میں کمی، جانوں میں کمی، کاروبار میں کمی. یہ تو اللہ فرماتے ہیں یہ ہم نے ہر صورت آپ کو آزمانا ہے.
उस एक हमें कंसेप्ट ये भी ज़हन में रखना चाहिए, ये आजमाइश भी हो सकती है। अच्छा, आजमाइश है तो आजमाइश इम्तहान को कहते हैं, उसमें हमें अपने मामले पर, रवैये पर, कारोबार गौर फिक्र करना चाहिए कि कौन से कोई वीक पॉइंट है या कोई गलती हो रही है, ठीक है ना जी। उसमें अल्लाह ताला की तरफ ज़्यादा रजू करें, बरकत की दुआएं पढ़ें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ें। हाँ, लेकिन उससे हटकर फिर भी अगर हम समझते हैं कि कोई बंदिश है या हसद, देखें एक नज़र बद भी होती है। हम सिर्फ एकदम चले जाते हैं कि शायद कोई बंदिश हो गई है या कोई ऐसा सिफली वगैरह हो गई है, बाज़ का नज़र बद की वजह से भी ये मामला हो जाता है, हसद है। और ये सही बुखारी की हदीस है, अल आइन हक, नज़र बद बरहक है। तो उसमें नज़र बद की दुआएं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिखाई हैं, तो वो दुआएं पढ़े, खुद इलाज करें, अल्लाह के फजल व करम से बेहतर हो जाएगा। हाँ जी, बेहतरीन। और अब वैसे बहुत सारे हमारे पास कॉल्स आ रही हैं, हम आपके तमाम कॉल्स, आपके तमाम सवालात नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत ही कंस्ट्रेंट है, दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, तो इस वजह से आपके तमाम सवालात नहीं ले पा रहे हैं, तो इसके लिए बहुत सी ज़्यादा माज़रत ख्वाह हैं। और क्योंकि हमारे प्रोग्राम का वक्त भी मुकम्मल हो चुका है, तो अगली बार हर जुम्मे को हमारा ये फ़िकी सवालात का जो सेशन है ये हर वीक हुआ करेगा, हर जुम्मे को हुआ करेगा शाम 5 बजे। तो आप उस वक्त हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं और अपने सवाल को यानी सेव कर सकते हैं और फिर हमारे उस प्रोग्राम में शामिल कर लिएगा। और जो सवालात अभी भी पेंडिंग रह गए हैं, हम अगले हफ्ते उसे अपने प्रोग्राम में शामिल कर लेंगे और कोशिश करेंगे कि, और जो सवालात फॉर एग्जांपल आप लोगों की तरफ से बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, जैसे शादी के हवाले से या तलाक के हवाले से, तो हम इसके हवाले से भी कोशिश करेंगे जो हमारा सैटरडे और संडे को जो प्रोग्राम होता है शाम 5 बजे, हम उसके अंदर बाकायदा एक डेडिकेटेड प्रोग्राम करें हर उस इशू के ऊपर जो आप सबसे ज़्यादा जिसको हाईलाइट करवा रहे हैं अपने सवालात के ज़रिए। तो नाज़रीन, फिर किसी नए मौजू के साथ आपके सामने हाजिर होंगे, तब तक के लिए अपने मेज़बान वली शेख को दीजिए इजाज़त।